अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक बहन की ज़ुबानी उनका वाक़या सुनाती हूँ। माशाल्लाह से उनको मल्टीपल टाइम्स हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई है। लेकिन वो कहती हैं कि जब सबसे पहली बार उनको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई तो उस वक़्त कोई 12 या 13 साल की थी। और कहती हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ने का बहुत शौक था बचपन से। तो कहती हैं कि एक दिन मैंने इसी तरह किसी किताब में पढ़ा कि अगर हम ये दुरूद शरीफ जो है, एक दुरूद शरीफ लिखा हुआ था, उन्होंने कहा कि उसमें लिखा था कि अगर ये दुरूद शरीफ आप जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब को खाना काबा की तरफ मुँह करके आप ये 1000 मरतबा या कुछ उसकी अमाउंट थी, इतनी बार आप पढ़ेंगे और फिर ये पढ़ते-पढ़ते सो जाएँगे, तो आपको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होगी। वो कहती हैं कि उस वक़्त मेरी उम्र इतनी छोटी थी, मुझे बस सिर्फ़ शौक था, एक तजस्सुस था। मुझे अब सोचती हूँ तो ये अंदाज़ा नहीं था कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना कितनी बड़ी, ये दुनिया की सबसे बड़ी सादत और खुशनसीबी है। बहरहाल मैं अपने उस बचपने की ख्वाहिश में कि मैं एक एक्सपेरिमेंट करना चाहती थी और इसको मैं देखना चाहती थी कि क्या वाक़ई ऐसा होता है कि नहीं होता। वो कहती हैं कि मैं वो दुरूद शरीफ पढ़ते-पढ़ते सो गई। लेकिन वो साथ में ये भी बताती हैं कि इससे पहले मैंने ख़ास एहतमाम किया, साफ़-सुथरे कपड़े पहने, छोटी थी लेकिन इतनी ज़रूर अक़ल थी कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बहुत बड़ी हस्ती हैं और हम उनके मुतल्लिक़ अपनी किताबों में पढ़ते आए हैं। लेकिन कभी किसी ने ये ज़िक्र नहीं किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा भी जा सकता है। तो इसी शौक में कि मेरी शायद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो जाए, अच्छे कपड़े पहने और कहती हैं कि ये ख़्याल आया कि बेडरूम में तो बहन भाई साथ होते हैं, तो क्यों ना वो अपने ड्राइंग रूम में चली गई, वहाँ पे सोफ़े को एडजस्ट किया, साफ़ किया और कहती हैं एक अगरबत्ती उन्होंने जलाई और वहाँ पढ़ने के लिए बैठ गई। घर में किसी को भी मालूम नहीं था कि ये 12 साल या 13 साल की बच्ची जो है ये क्या करने लगी है। बहरहाल वो कहती हैं कि मैं वो दुरूद शरीफ पढ़ते-पढ़ते सो गई, खाना काबा की डायरेक्शन में बार-बार देखती रहती थी और कहती हैं कि एक हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की तस्वीर भी लगी हुई थी जिसको मैं बार-बार देखती थी। तो कहती हैं कि पढ़ते-पढ़ते बहरहाल मैं सो गई, तस्बीह मेरे हाथ में थी और क्या देखती हूँ, न जाने कौन सा पहर था, तो क्या देखती हूँ कि सामने वाले सोफे पे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है और मुस्कुरा कर देख रहे हैं और उनकी मुस्कुराहट बहुत मीठी और बहुत शफ़क़त से भरी हुई थी। वो कहती हैं कि मैं सुबह उठी और मैंने फिर सबसे पहले सोचा कि मैंने क्या देखा है। वो कहती हैं कि मैं सारी रात काफ़ी देर तक जागती रही थी। मैं कोई फ़जर की नमाज़ या उस वक़्त इतनी सेंस भी नहीं थी तो मैंने नहीं पढ़ी। लेकिन जब मैं सुबह उठी तो बेसाख्ता मेरे मुँह से निकला कि मैंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है। कहती हैं कि उनके वालिद साहब ने जब इस बात को सुना तो बहुत उन्हें मुबारकबाद दी और मिठाई लेकर आए उस दिन और उन्होंने वो बाँटी। अब कहती हैं कि फिर मुझे ये ऐसी शुबहा सा पड़ना शुरू हो गया कि पता नहीं मैंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा भी है कि नहीं देखा। और कहती हैं फिर अचानक उन्हें कहीं पे उन्होंने पढ़ा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में कोई भी नहीं आ सकता। बहरहाल वो कहती हैं कि मैं शायद छोटी थी, मेरे बार-बार दिल में ये ख़्याल आता था कि कहीं ये किसी और ने वसवसा तो नहीं मेरे ज़हन में डाल दिया। हो सकता है कि मैंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना देखा हो, आज तक कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं, तो ये कैसे वेरीफ़ाई हो सकता है कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही देखा है। वो कहती हैं कि उनसे 2 साल छोटे भाई कुछ दिन बाद ही 2 या 3 दिन बाद उनके पास आते हैं और कहते हैं कि मैंने आज हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है। तो वो बहन भी सुन के बहुत हैरान होती हैं और वो अपने भाई के साथ कहती हैं कि वो दोनों उस यंग उम्र में वो दोनों हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उन्होंने फेस देखा था उसके फीचर्स को मैच करते हैं, तो दोनों ने सेम ही फीचर्स देखे होते हैं। और वो कहती हैं कि उस वक़्त मेरे लिए यही बहुत हौसला और एक गवाही काफ़ी थी कि जिस हस्ती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक मैंने देखा है तो मेरे भाई ने भी वही देखा है।
بہرحال وہ بہن کہتی ہیں کہ یہ پہلا ایکسپیرینس تھا، اور اس کے بعد میں نے اور جوش و خروش سے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا. میں بہت سارے مختلف درود شریف پڑھا کرتی تھی. وہ کہتی ہیں کہ اس کے بعد بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، لیکن بہت مرتبہ بلکہ ہمیشہ یہی ہوا کہ جب بھی میں نے خاص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے کوئی خاص درود شریف پڑھا، مجھے کبھی اس طرح زیارت نہیں ہوئی. شاید بچپن میں کی ہوئی خواہش اور وہ سب کچھ، آپ کی جو روح ہوتی ہے وہ بہت پاک ہوتی ہے، آپ کا دل، نیت، سب کچھ بہت پاک اور صاف ہوتا ہے. اور بہرحال بڑی عمر میں جب ان کو وقتاً فوقتاً حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے، تو وہ کہتی ہیں کہ ہمیشہ ایسے ہوئی ہے کہ کبھی انہوں نے سوچا بھی نہیں. جب تہجد کے وقت یا فجر کے وقت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی تھی تو یقین نہیں آتا تھا، کیونکہ بہت سی وہ کہتی ہیں کہ میں اکثر و بیشتر رات سوتے وقت میں ضرور وضو کر کے خاص الخاص سوتی تھی اس نیت سے کہ کیا پتہ آج حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو جائے تو مجھے باوضو ہونا چاہیے. اور وہ کہتی ہے کہ اس میں نے کتنی راتیں جو ہے اسی کوشش میں اور درود شریف پڑھتے ہوئے گزاری ہیں، درود شریف پڑھتے ہوئے سوئی ہوں. تو جب انہوں نے یہ شیئر کیا یہ واقعہ، تو وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ کاش میرے بچپن کا وہ ٹائم، وہ دن لوٹ آئے، یا میرے دل میں اسی طرح کا میرا دل ہو جائے، میری اسی طرح کی روح ہو جائے کہ میری ایک معصوم سی خواہش اور ایک جو جستجو تھی وہ ہر بار کامیاب ہو. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں اور جاگتے ہوئے ہم سب کو زیارت نصیب کریں، اور ہمارے ایمان کو اس قدر اللہ تعالیٰ قائم رکھیں، بڑھائے رکھیں کا ہمارے منہ پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک موجود ہو، اور یہ بہت بڑی سعادت ہے. اچھا، یہاں پہ ایک چیز ایڈ کروں گی کہ پلیز آپ اپنے لیے چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس کو ضرور سیٹ کریں. بہت امپورٹنٹ بات ہوتی ہے. ابھی پچھلے دنوں ایک بہن سے بات ہو رہی تھی، تو وہ ماشاءاللہ ان کا ٹارگٹ ہوتا ہے ڈیلی کا کہ کم از کم 4 سے 5 ہزار مرتبہ وہ درود شریف پڑھا کریں. اور مجھے ان کی بات بڑی پیاری سی لگی. وہ کہتی ہیں کہ میں کوشش کر رہی ہوں کہ جب میری سالگرہ آئے، اب یہ بات ہو سکتا ہے پلیز کوئی سالگرہ سیلیبریٹ کرتا ہے، کوئی نہیں کرتا، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ میری کوشش ہے کہ جب میری سالگرہ آئے اس سال تو کم از کم میں 1,00,000 یا 1,25,000 مرتبہ درود ابراہیمی مکمل کر چکی ہوں. تو ان کا یہ ٹارگٹ ہے. تو یہ بہت ایک اچھا، مجھے بھی اس سے بہت ایک اچھا وہ لائک انکریجمنٹ ملتی ہے، آئیڈیا ملتا ہے. اسی طرح ایک بھائی نے مشورہ دیا کہ محرم کا مہینہ آنے والا ہے، تو کیوں نہ ہم لوگ ایک واٹس ایپ کا گروپ بنائیں کہ جس میں ہم لوگ درود ابراہیمی اور جو بھی آپ درود شریف پڑھنا چاہتے ہیں ہم سارے وہ درود شریف پڑھیں، اور پھر اہل کربلا کو ہم اس کا ثواب پیش کریں. تو الحمدللہ ہم لوگ کوشش کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے پاس نمبر موجود ہے، میں واٹس ایپ کا گروپ جو ہے وہ بنانا شروع کر دوں گی. آپ لوگ مجھے میسج کر دیں یا ای میل کر دیں اپنے موبائل نمبر کے ساتھ، اور انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ ہم کوشش کریں گے سارے مل کے کہ ہم میکسیمم زیادہ سے زیادہ اس میں درود شریف پڑھیں. تو بہت سارا درود شریف پڑھیں، انسپریشن بنیں، دوسروں کو انسپائر کریں کہ وہ بھی درود شریف پڑھیں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.